अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद आज़म समी और आज मैं आप लोगों से बातें करूँगा कि हमें कौन से ऐसे दो काम हैं जो हमेशा के लिए छोड़ देने चाहिए। इससे पहले कि मैं अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करूँ, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसको लाइक भी करें, और अगर आपको लगे कि मेरी तमाम बातें ठीक हैं तो आप इसको अपने दोस्तों तक भी पहुंचाएं, क्योंकि मेरा मानना ये है कि ज़िंदगी बदल सकती है, सब मुमकिन है। नाज़रीन, बर्नार्ड शॉ ने कहा था, डोंट गिव अ बुक टू योर चाइल्ड which is not gone through by you, कि अपने बच्चे को वो किताब ना दे जिसे आपने खुद ना पढ़ा। बर्नार्ड शॉ ने ये भी कहा था, the people who always say they cannot do it, they should away from those who are doing it। वो लोग जो ये कहते हैं कि हम ये काम नहीं कर सकते, उनको चाहिए कि उन लोगों को तंग ना करें जो काम कर रहे हैं। तो नाज़रीन, जो दो काम मैंने आपको वीडियो के आगाज़ में कहे थे, उनमें जो पहला काम है जो हमें नहीं करना चाहिए वो है इंटरफेरेंस नहीं करनी चाहिए। जैसा कि बर्नार्ड शॉ ने अपने खुले अल्फाज में कह दिया कि जो लोग कर रहे हैं उन्हें तंग मत करो, आप इंटरफेरेंस ना करो। इंटरफेरेंस करने से एक तो आप लोगों की एनर्जी ज़ाया होगी, और दूसरा जो बंदा जो काम कर रहा है उसके काम करने में हो सकता है कि खलल भी पड़ रहा हो। सो बी अवेयर अबाउट डूइंग द थिंग्स विच यू कैनॉट डू एंड द पीपल शुड लेट देम डू। ऐसा काम करें जो आप कर सकते हैं, जो आप नहीं कर सकते उस काम को ना रोके उन लोगों को करने से जो इसे कर रहे हैं। तो इंटरफेरेंस कभी ना करें। इसका नुकसान क्या होगा? इसका नुकसान ये होगा कि आज हम अपने माशरे में, बल्कि बहुत से माशरों में ये देख रहे हैं कि जो लोग इंटरफेरेंस कर रहे हैं या जिन लोगों ने इंटरफेरेंस की, वो लोग हमेशा ही उन कौमों के अंदर हैं जो कि तरक्की पजीर है, तरक्की याफ्ता नहीं है। एक बहुत बड़े मुफक्कर ने कहा था कि आप ये समझो कि दुनिया में कोई इंसान नहीं है, सिर्फ आप अकेले ही हैं। अगर आपने पानी पीना है तो ख़ुद पीना है, अगर आपने हल लगाना है तो ख़ुद लगाना है, अगर आपने भागना है तो ख़ुद भागना है। अगर आप ये सोचेंगे कि वो बंदा भी ये काम कर रहा है, फ़लाँ भी ये काम कर रहा है, तो ये चीज़ शायद आप लोगों को आगे बढ़ने से रोके। कभी आप लोगों ने सोचा है कि हर शख्स की हाथ की लकीरें जो होती हैं वो डिफरेंट क्यों है? वो इसलिए डिफरेंट है कि हर शख्स की तकदीर अलहदा है, हर शख्स के साथ वकूअ पज़ीर होने वाले वाक़यात अलहदा है। तो हर एक शख्स की ज़िंदगी दूसरे शख्स जैसी कैसे हो सकती है? तो आप लोगों को ये सोचना होगा और वो काम करना होगा जिसे आप कर सकते हो, या अगर उस काम को आप कर सकते हैं तो करने की कोशिश करना होगी। दूसरों की ज़िंदगियों में इंटरफेरेंस देना छोड़ दें, इंटरफेरेंस करना छोड़ दें। जो दूसरों की ज़िंदगी में इंटरफेरेंस करेंगे, हाल उनका भी अच्छा नहीं होगा। जो दूसरा काम हम लोगों को करना चाहिए वो करना चाहिए कि हमें गीबत नहीं करनी चाहिए। आप यकीन जानें कि मैंने जो ऑब्ज़र्व किया है इस सोसाइटी में, पाकिस्तान की सोसाइटी में, इंडिया की सोसाइटी में, चाइना की सोसाइटी में तो खैर नहीं, लेकिन और बहुत से कंट्रीज़ हैं जहाँ जहाँ गीबत को बहुत तरवीज दी जाती है, वहाँ वहाँ तरक्की उनसे कोसों दूर है। आप देखें, आज से कोई 40-50 साल पहले हम लोग ये कहा करते थे कि जो भी बात होगी किसी के मुंह पे होगी, अगर वो शख्स होगा तो हम फिर ही बात करेंगे। तो वो दौर बहुत ज़री अल्फाज से लिखने वाला दौर था।
آج ہم اگر کسی کی صف میں بیٹھے ہوئے ہیں، اٹھتے جائیں گے تو لوگ غیبت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر آپ دوستوں میں بیٹھے ہیں، اٹھیں گے تو دوست آپ کی غیبت کرنا شروع کر دیں گے۔ اگر آپ گھر میں ہیں تو آپ کی ماں، بہن، بھائی سب آپ کی غیبت کرنا شروع کر دیں گے، وہ تو آپ کے بچے، آپ کی بیوی۔ اگر آپ کے کلاس میں ہیں تو آپ کی کلاس غیبت کرنا شروع کر دے گی۔ اگر آپ مدرسے میں ہیں، پولیٹیکل پارٹیز میں ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں، جیسے ہی آپ اٹھتے جائیں گے تو آپ کی غیبت کرنا شروع کر دیں گے۔ تو غیبت سے بچیں۔ ایک بہت بڑے مفکر نے ایک بہت اچھی بات یہ کہی تھی کہ جب آپ کسی کی غیبت کرتے ہیں تو آپ اپنا آپ کھول کے رکھ دیتے ہیں کہ آپ کتنے ناکام شخص ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہمارے اسلام نے بھی اس چیز سے ہمیں ممانعت کی ہے کہ کیا آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائیں؟ تو ایسا ہی ہے کہ جب آپ کسی بندے کی، کسی شخص کی غیبت کر رہے ہوتے ہیں تو آپ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت ہی کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو غیبت سے بچیں۔ میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ پاکستان میں جو سب سے بڑی اس وقت بیماری ہے، جو سب سے بڑی لعنت ہے اس وقت پاکستان میں، وہ ہے غیبت کرنا۔ آپ غیبت کو پاکستان کی سوسائٹی سے دور کر دیں، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ یہ پاکستان ویسے ہی پھلتا پھولتا شروع ہو جائے گا جیسا کہ بگڑی کے ڈیز میں تھا، جیسا کہ 90s میں تھا، 80s میں تھا، جب ہمارے دل بڑے ہوا کرتے تھے، لوگوں کی سوچ بڑا ہوا کرتی تھی۔ سو بی اوے، غیبت سے ضرور بچیں۔ غیبت کرنے سے، جس شخص کے بارے میں آپ غیبت کر رہے ہیں وہ شخص اگر آپ میں موجود نہیں ہے تو آپ یہ جان لیں کہ آپ اپنا آپ کھول کے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ آپ کتنے کمزور شخص ہیں۔ غیبت کی بھی وجوہات ہوتی ہے، غیبت کی بھی کچھ شکلیں ہوتی ہیں۔ میں اس چیز کو کبھی غیبت نہیں کہوں گا کہ اگر آپ کسی شخص کے بارے میں ایسی بات کر رہے ہیں جو اس میں موجود ہے اور اس شخص نے پوری سوسائٹی کو تباہ کرنے کی ٹھان لی ہے، اگر آپ کسی کے بارے میں اویئر کر رہے ہیں کہ اس کا نقصان نہ ہو، کسی دکاندار کے بارے میں اویئر کر رہے ہیں کہ اس کے گراہکوں کا نقصان نہ ہو، اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایک استاد کسی کی زندگی تباہ کر رہا ہے یا کوئی اسٹوڈنٹ دوسرے طلباء و طالبات کی زندگی تباہ کر رہا ہے، تو اس کو اس کام سے روکنے کے لیے آپ دوسروں کو بتا سکتے ہیں، لیکن غیبت کے معنی وہ نہیں ہے جو یہ میں باتیں بتا رہا ہوں۔ غیبت کے معنی آپ کو بھی پتہ ہے غیبت کیا ہے۔ غیبت سے ضرور بچیں۔ غیبت ایسے ہی آپ کو کھا جائے گی کہ جیسے ایسا درخت جس کو آپ نے سڑک کے کنارے لگا دیا ہو اور اس کو پانی دینے والا کوئی نہ ہو، اور وہ دھوئے سے، مٹی سے اور دھوپ سے سوکھ جائے گا، ایسے ہی آپ کی شخصیت بھی سوکھ جائے گی۔ تو ناظرین، یہ جو دو بیماریاں ہیں جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، ان سے ضرور بچیں۔ ان سے آپ کی زندگی میں کوئی فائدہ آنے والا نہیں ہے۔ سو بی اویئر اور بی اوے۔ آپ ہمیشہ غیبت سے بچیں اور آپ آج سے دوسروں کی زندگیوں میں انٹرفیئرنس کرنا چھوڑ دیں۔ آئی میک یو ٹرسٹ، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی شخصیت میں بہت زیادہ نکھار آئے گا۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ میری باتیں پسند آئی ہو یا اگر آپ کو لگے کہ ان باتوں کو پھیلانے سے کسی کی زندگی بدل سکتی ہے تو میری باتوں کو ضرور آگے پھیلائیں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔